बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। कोशिश करूंगा कि लहजे को तहम्मुल का मुजाहरा करूं। परवरदिगार से दुआ है कि इमरान खान साहब और जितने भी ज़ख्मी हैं अल्लाह उन्हें सेहत कामिला और आजिला अता फरमाए, उनको गर्म हवा से महफूज रखे। और पाकिस्तान में इस तरह की ज़ुबानों की, इस तरह की आवाज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जो पाकिस्तानियों को उनका असल हक़ की तरफ राग़िब करे। ये गोलियाँ, ये सब चीज़ें, इन तमाम का इजहार, अपनी ज़िंदगी के ऊपर लाहक तमाम ख़तरात का इजहार इमरान खान साहब कर चुके हैं। बारहा वो कह चुके कि बंद कमरों में मुझे मारने के हवाले से, मुझे कत्ल करने के हवाले से, मुझे ख़त्म करने के हवाले से साजिशें तैयार हो चुकी हैं। इस सिलसिले में वो ये तक बता चुके हैं कि मैंने एक वीडियो में उन अफराद के नाम तक बता चुका हूं जो मेरे मरने के बाद या मेरे दुनिया से जाने के बाद अल्लाह ना करे जो जिम्मेदार होंगे, और ऑटोमेटिकली वो वीडियोस भी मंजर आम पर आ जाएंगी। जिसको मुसलसल कोइंसिडेंट इत्तफाकिया मामलात कह रहे थे, ये तमाम की चीज़ें खान साहब के साथ मुसलसल चलती हुई नजर आ रही थी। कभी हेलीकॉप्टर खराब होता है तो कभी हेलीकॉप्टर के पायलट की तबीयत खराब होती है, कभी जहाज खराब होता है तो कभी स्क्वाड के अंदर मौजूद गाड़ी को आग लगती है, कभी इमरान खान साहब के एक कंटेनर के जनरेटर को आग लगती है, तो कभी बनी गाला में इमरान खान साहब के घर के अंदर मुलाजिम ही जासूसी के आलात लगाता हुआ पकड़ा जाता है। और जब तशद्दुद किया जाता है आजम सबाती या शहबाज गिल जैसे लोगों को, तो बताया जाता है कि इमरान खान, पूछा जाता है कि क्या खाता था, क्या पीता है, कहाँ रहता है, क्या एक्टिविटीज़ है। आजम सबाती तक ने तो यहाँ तक कहा कि मारने वाले को जब मार पड़ रही होती है तो उस वक्त भी उससे कहा जाता है कि इमरान खान को बताना कि यही सलूक तुम्हारे साथ किया जाएगा। तो ये सर्टन एक तमाम सिचुएशन बना दी गई थी। अचंभे नहीं, इस खबर का इंतजार था कि खबर कब आएगी। मेरे लिए हैरानगी नहीं हुई कि खान साहब का दुख बहुत है, बहुत है, लेकिन इस खबर के आने का इंतजार था कि ये कब आनी है, ये कब आनी है। पहला जी कंटेनर पर आज़ादी मार्च के काफिले के ऊपर ये हमला हुआ। खबर जो है वो सुन ले जी। इमरान खान साहब की टांग पे गोली लगी है और उनको बाई रोड लाहौर की तरफ मुंतकिल किया जा रहा है। और लाहौर में शौकत खानम में 4 रुकनी डॉक्टर्स का जो बेंच है वो इमरान खान साहब की टेक केयर करेगा। और ये बोर्ड बन चुका हुआ है, ये सीधा शौकत खानम के अंदर इमरान खान साहब आएंगे। उनकी टांग पे गोली लगी है जी। और खान साहब इस तकरीब कारी के हवाले से पहले से इंदिया दे चुके हैं। तकरीबन 6 अफराद ज़ख्मी हुए जी। इमरान खान साहब के अलावा अहमद चट्ठा, फैसल जावेद, इमरान इस्माइल साहब को गोली छू के गुजरी है, राशिद एक मुलाजिम है और एक फ़ारूक, ये लोग ज़ख्मी हुए हैं। मोहम्मद मौज़म वल्द मोहम्मद नवाज़, ये एक कारकुन था, ये शहीद हो गया है जी। हाँ, ये इतलात हैं जी। फवाद चौधरी साहब ने खुद कंटेनर पे खड़े होकर बोला है उसी वक्त ही कि हमलावर ने सीने का निशाना लिया था इमरान खान साहब का, हदफ इमरान खान साहब भी था। कारकुनों ने ही अपने लीडर को बचाया है। और फिर उस कारकुन की वीडियो भी सामने आ गई जिसने इस हमलावर को रोका। खैर पुलिस के पास आ गया ये शख्स, और शुक्र है पंजाब की टेरिटरी में इसके मारे जाने का भी इम्कान नहीं है। लेकिन इतना तय है कि इस शख्स के पकड़े जाने पर शायद हमें बेनज़ीर भुट्टो के कातिल भी मिल जाए। इस शख्स के पकड़े जाने पर शायद हमें लियाकत अली ख़ान का भी खुरा मिल जाए। ये इतना अहम है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पहली बार जिंदा शख्स पकड़ा गया है। एक सर्टन ग्राउंड है ना जहां इमरान खान से मैंने बोला था कि ये जीटी रोड है, और ये जीटी रोड नून लीग का कला है। मगर इमरान खान जैसे गुजर रहे हैं इस कले को फतह करते हुए गुजर रहे हैं। इमरान खान साहब अपना निशान मोहर शब्द करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। इसी की सबको बहुत ज़्यादा तकलीफ थी। ये अचानक थोड़ी क्या हुआ, अचानक थोड़ी हुआ। इमरान खान साहब रुक नहीं रहे, इमरान खान साहब आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं। पाकिस्तान बदल रहा है और ये ताकत से रोकने की कोशिश है। कौन कौन से नासिर, इसके बेनिफिशियरी कौन है, हम अभी आगे जाके बात कर लेते हैं। नजर आ रहा था जी कि एक ग्राउंड बनाई गई है। हर हालत में यकीनन ये बात नजर आ रही थी। हुआ क्या था, गुजरावाला में बैनर्स लगाए गए, ठीक है, और कंडेम्ड किया गया पीटीआई की तरफ से, और उसको फिर मेन स्ट्रीम मीडिया का हिस्सा बनाया गया उन बैनर्स को, जिसमें इमरान खान की ज़ात के हवाले से और मजहबी मुनाफरत के हवाले से नफरत अमेज़ बैनर लगाए गए। और इस बात को खुद प्राइम टाइम में पाकिस्तान के खुर्रम दस्तगीर साहब ने भी माना
کہ ہم بینر لگا رہے تھے اور وہ اتار رہے تھے. یعنی یہ کنفیشن بھی انہوں نے دی. میں نے بولا کہ گراؤنڈ بنائی جا رہی تھی اس دن کے لیے، پوری گراؤنڈ بنائی جا رہی تھی. تصادم کی صورتحال ایسے نہیں ہوئی، پوری چیزیں تیار کی گئی تھیں، نفرت پھیلائی گئی، وزیر آباد تک بینر لگائے گئے، اور یہاں تک اطلاع تھی کہ گجرات میں بھی حالات کشیدہ ہونے کا باقاعدہ امکان ہے، وہاں بھی بینر لگائے گئے، چاہے اس کے کہ مقامی انتظامیہ اس کو اتارے، جو کچھ بھی کرے. یہاں تک اطلاع تھی، اور اس کا شیخ رشید صاحب نے خود بھی کہا تھا. شیخ رشید صاحب نے خود بھی کہا تھا. اور کل جب کنٹینر کو آگ لگی تھی، کنٹینر کے جنریٹر کو جب آگ لگی تھی، تب بھی انہوں نے یہ کہا تھا. لیکن بہرحال یہ جاننا ضروری ہے کہ اس واقعے کا بینیفیشری کون ہے. سب کا ذہن، معصوم لوگوں کا ذہن سب کا جا رہا ہے کہ عمران خان کے دشمن کون ہے پاکستان میں. شاید انہوں نے یہ کیا ہے، شاید کوئی محرک ہو گیا ہو، ڈیفینیٹلی کوئی انڈین جاسوس نے آ کے تو نہیں یہ کیا ہوگا. بندہ گرفتار بھی ہو گیا، لے کے بھی چلے گئے اس کو انویسٹیگیشن کے. شکر ہے پنجاب کے اندر ہے، یہ مارا بھی نہیں جائے گا، کوئی پوائزنڈ بھی نہیں ہوگا، حکومت بھی ان کی ہے. شاید اسی شخص کی وجہ سے بے نظیر کے قاتل کا بھی پتہ چل جائے، اس کھرے کا پتہ چل جائے، اس مسنگ اینڈ کا بھی پتہ چل جائے جو لیاقت علی خان کی باری پتہ نہیں چل سکا. بہت سی چیزوں کو شاید پتہ چل جائے. یہ ایسا کام نہیں ہوا. میں نے بولا میں اس ایکشن سے زیادہ اس کے ریئیکشن کی طرف دیکھ رہا ہوں. بینیفیشری وہ دیکھنا ہے، اور وہ کوئی بھی نہیں. اس وقت جب میں نے جتنی انڈین سکرینز کو مانیٹر کیا ہے، وہ را ہے، وہ انڈیا ہے. پرائم ٹائم اس ٹائم میڈیا مسلسل عمران خان صاحب کو آج کی سچویشن کو ہائی لائٹ کر رہا ہے. انڈیا میڈیا اپنی عوام کو انڈیا کے حالات دکھانے کے بجائے پاکستان کے حالات دکھاتے ہوئے نظر آ رہا ہے، اور مسلسل نفرت پھیلاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور یہ وقت تقاضا کر رہا ہے سیاستدانوں کو بیٹھنا چاہیے، ایک جگہ پر بیٹھنا چاہیے. بہت ہو گیا، ملک کا نقصان بہت ہو گیا، بہت زیادہ. چنگاری مل گئی ہے جی لانگ مارچ کو. مقامی سطح پر اگر کسی کو لگ رہا ہے یہ 2 4 10 ہزار 20 ہزار بندے تو ذہن میں رکھیں. خان 2013 کی الیکشن کمپین میں جو اس کی کمر پہ چوٹ لگی تھی نا غالب مارکیٹ میں، جب وہ لفٹ سے گرے تھے، اس وقت بھی وہ کمپین کر رہے تھے. کوئی ڈر گھبراہٹ کسی قسم کی کوئی نہیں تھا. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ خان نے یہیں سے شروع کرنا ہے، اس لانگ مارچ کو یہیں سے شروع کرے گا. یزید نے کہا مجھے موت قبول ہے، مجھے موت قبول ہے. اس لیے کہہ رہا ہوں سیاستدانوں کو مل بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. اور کس بنا پر کرنی چاہیے؟ آپ یہ دیکھ لیں نا، صرف ابھی ریئیکشن آنا ہے سر، اللہ نہ کرے وہ آئے، اللہ نہ کرے وہ آئے. اس وقت بے نظیر سے کم پاپولر نہیں ہے عمران خان، جس پہ زرداری صاحب نے کھپے کھپے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا. یہ وقت اس بات کا تقاضا کر رہا ہے کہ ٹیبل پہ بیٹھے، سمیٹے پاکستان کو. بہت الجھا دیا، بہت زیادہ الجھا دیا. پاپولر جماعت ہے پاکستان کی، اس میں تو حقیقت سے کسی کو انکار نہیں. اس وقت پاکستان کی ساری جماعتیں ایک طرف، عمران خان ایک طرف. تو پاپولر جماعت یہ چاہ رہی ہے الیکشن، فل فور الیکشن. تو کوئی مڈل کی راہ نکالے، ختم کرنے اس معاملے کو. کدھر تک کھینچنا ہے اس چیز کو، کدھر تک کھینچنا ہے اس چیز کو؟ تو اس وقت کا تقاضا یہ ہے. اب ظاہری بات ہے بیانات آئے گے. میں ریکویسٹ کرتا ہوں جی پلیز حکومتی لوگوں سے، کوئی زبان کو لگام دے کے بات کیجیے گا، کوئی دھیان سے بات کیجیے گا. اگر ایسی ویسی کوئی آپ نے بات کی تو پھر ذمہ دار آپ ہی ڈکلیئر ہے، ذمہ دار آپ ہی ڈکلیئر ہے. کیونکہ یہ جو احمد چٹھا ہے نا، جو مقامی رہنما، جو اس وقت زخمی ہے اور کافی زخمی ہے، اس کی کلائی پہ گولی لگی ہے، اس نے کل ڈی سی او کو درخواست ریٹن دی ہے کہ اس علاقے کے اندر نقص امن کا خطرہ ہے، یہاں کنٹینرز پر اور لانگ مارچ کے اوپر حملہ ہوگا. تو درخواست وفاق میں جا چکی ہوئی ہے. خیر ابھی جیسے یہ کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اللہ والا چوک فائرنگ کی مذمت کی ہے، اور شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے آئی جی سے اور چیف سیکرٹری سے رپورٹ فل فور طلب کی ہے. بندہ تو خیر وہ گرفتار ہو گیا ہے، لیکن مختلف کیا سرائی ہے، کس اسلحے سے حملہ کیا گیا. یہ سارے پی ٹی آئی کے کارکنوں کا اسلحہ ڈھونڈ رہے تھے، دہشت گردوں کا اسلحہ نہیں ڈھونڈ رہے تھے. یہ کون سی اطلاع تھی؟ یہ وہ ہو گیا.
اگر آپ کہیں سے سمجھیں کہ فیصل وارڈا کی بات درست ہو رہی ہے تو میں ابھی بھی اس کو نگیٹ کرتا ہوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہاں یہ وقت ہے یکجہتی کا، ثبوت دیں کتنے پاکستانی، ثبوت دیں کہ ملک سے کتنا پیار ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔